बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मेरा नाम ज़हीर अब्बास है। ईगल ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वफ़ियत से होंगे। बहुत शुक्रिया तमाम दोस्तों का जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, वीडियो को देखते हैं, लाइक शेयर और कमेंट्स करते हैं। और गुजारिश है उन तमाम अहबाब से जो इस वक्त इस चैनल को देख रहे हैं, इसको सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी प्रेस कर दें ताकि रावलपिंडी इस्लामाबाद के नज़दीक तरीन जितने भी न्यू और ओल्ड हाउसिंग प्रोजेक्ट हैं उसके बारे में आपको मुकम्मल इंफॉर्मेशन मिलती रहे। नाज़रीन, आज हम आपको लिए चलेंगे सिल्वर सिटी। सिल्वर सिटी में इस वक्त दो खुशखबरियाँ हैं, बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ। सबसे पहले न्यू व्यूवर के लिए बताता चलूँ कि इसकी लोकेशन जो है वो M2 मोटरवे ठलियाँ इंटरचेंज से 3 किलोमीटर या 3.5 किलोमीटर के फासले के ऊपर है, गिरजा रोड के ऊपर ये इसकी मौजूदा लोकेशन है। और अगर हम GT रोड से जाते हैं तो जो इस्लामाबाद के सेक्टर हैं I14, I15, I16, उसके बाद ताज रेजिडेंशिया एक बहुत बड़ा हाउसिंग प्रोजेक्ट है, उसके ये गिरजा रोड के ऊपर है। इसकी एंट्रेंस वहाँ पे भी है, आगे अप कंट्री और वहाँ से भी आप एंट्री कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि आप अगर GT रोड से जाएं या मोटरवे से जाएं, आप दोनों साइडों से इससे कनेक्टेड हो सकते हैं। बड़ी खूबसूरत लोकेशन है इसकी। आज बात करेंगे जी इसके ऊपर। इसके सबसे पहले इसके लीगल स्टेटस है कि गवर्नमेंट से मंजूर शुदा हाउसिंग प्रोजेक्ट है। RDA से इसने अप्रूवल ली हुई है। आज से कोई 1 साल पहले इसने अपनी दोबारा बुकिंग का आगाज़ किया था। ज़मीन इनके पास मौजूद थी लेकिन लीगल चीज़ों को देखते हुए थोड़ा टाइम लगा और दोबारा ये मार्केट में आया। मार्केट में आने के बाद इसने बुकिंग प्लस कंफर्मेशन के ऊपर सिर्फ 3 कैटेगरीज निकाली थी, जिसमें 5 मरला, 10 मरला और 1 कनाल था। 5 मरला का जो रेट था वो साथ साथ दिखाते रहेंगे जी, वो 20 लाख रुपया था, 5 लाख डाउन पेमेंट थी। और इसके बाद 10 मरले की बात करें तो 36 लाख रुपया था, 9 लाख डाउन पेमेंट थी। और उसके बाद 1 कनाल था जो तकरीबन मेरा ख्याल है 70 लाख के राउंड अबाउट था। अब 2 चीज़ें जी इसमें। पहली चीज़ तो ये है कि एक सोसाइटी बन रही थी इस्लामाबाद गोल्फ सिटी के नाम पे। इस्लामाबाद गोल्फ सिटी के जो ऑनर थे उस्मान साहब थे। मैं जब साइट के ऊपर विज़िट करने गया था, मैंने इस चीज़ को देखा, मुझे चीज़ पसंद आई। लोकेशन बड़ी खूबसूरत थी, इसमें कोई शक नहीं था कि लोकेशन उसकी बहुत खूबसूरत थी। लेकिन हर लोगों के, हर बंदे के कुछ अपने भी तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं। तो मैं थोड़ा स्टॉप कर गया कि इस एक दफ़ा ये अपनी ज़मीनों को, अपने NOC को, चीज़ों को क्लियर कर ले, उसके बाद हम लोग इसकी बुकिंग करेंगे। हमने मालकान के साथ मीटिंग भी की, इन चीज़ों को देखा भी। और प्रोजेक्ट लोकेशन वाइज बहुत अच्छा था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली या कुछ भी कि मैं मुतमिन नहीं था। मैं ये नहीं कहता कि प्रोजेक्ट में बाकी लोगों ने काम किया तो वो जो है प्रोजेक्ट ठीक नहीं था। पता नहीं, मैं नहीं मुतमिन हुआ और मैंने इसके ऊपर काम नहीं किया। लेकिन हमारी जो चीज़ें, हमारे माइंड में एक चीज़ें थी कि इसमें कहीं सिल्वर सिटी और इस्लामाबाद गोल्फ सिटी, क्योंकि ये पार्टनर है, ये किसी मौके के ऊपर अगर इकट्ठे हो जाते हैं तो ये बहुत बड़ा एक शहर बन जाएगा। जो लोकेशन उन्होंने बताई थी वो ठलियाँ इंटरचेंज के बिल्कुल करीब थी। अगर सिल्वर सिटी जो है वो 3-4 किलोमीटर अंदर है और गोल्फ सिटी ठलियाँ के ऊपर है, तो ये अंदर वाले रास्ते से ही अगर 208 फुट का मेन बुलेवार्ड बनाते हैं तो ये तो जनाब जाकर ठलियाँ पे निकल जाएगा। और वही हुआ, क्योंकि कहते हैं कि अगर हल्का हल्का धुआं उठता रहे तो किसी वक्त वो आग भी जल जाती है। तो क्या कहते हैं, बहुत तेज़ी से आग आती है। तो ये हमारी चीज़ नॉलेज में थी, लेकिन खामोश इसलिए थे कि जब तक मैनेजमेंट की तरफ से हमें कोई रिस्पांस ना मिले हम ऐसी बात नहीं करते हैं। तो जनाब ये हमारे पास मैसेज आया हुआ है, वीडियो में भी हम आपको इंशाल्लाह दिखाएंगे इसकी तस्वीरें। मैं अपने दोस्त को कहूँगा वो ज़रूर लगाए कि सिल्वर सिटी तमाम मेम्बरान को बज़रिया इस पैगाम बड़ी खुशखबरी है कि गोल्फ सिटी और सिल्वर सिटी ने एक MOU साइन किया है, जिसमें सिल्वर सिटी और इस्लामाबाद गोल्फ सिटी ठलियाँ M2 सर्विस रोड तक एक्स मिल गई है, यानी उसके रास्ता मिल गया है। आप दोनों सोसाइटीज़ मैनेजमेंट इस खिते में खूबसूरत उभरता हुआ शहर आबाद करने से तावन जारी रखेंगे। इस मौका पर उस्मान साहब और बाकी जो CEO हैं सिल्वर सिटी, इकबाल साहब, उन्होंने इसमें बड़ा अहम किरदार अदा किया। अगर सिल्वर सिटी के अलाटीज़ हैं तो वो गोल्फ सिटी के हैं, अगर गोल्फ सिटी के अलाटी हैं तो वो सिल्वर सिटी के। एक तो सबसे बड़ी ये चीज़ थी और बड़ी खुशी हुई है कि ये देखें
ایکسیس ان کو بہت اچھی ملی ہے ٹھلیاں انٹرچینج کے پاس، یعنی اترتے ہی ساتھ آپ سلور سٹی میں یا اسلام آباد گولف سٹی میں داخل ہوں گے تو ساتھ آپ سلور میں آ جائیں گے، سلور سے انٹری کریں گے جی ٹی سے تو گولف سٹی میں چلے جائیں گے، تو بہت اچھی بات ہے۔ دوسرا، انہوں نے ایک ایگزیکٹو بلاک کو لانچ کیا تھا آج سے کچھ دن پہلے، اور ریٹ کافی ہائی رکھے تھے، 27.5 لاکھ روپیہ۔ جب لاسٹ ٹائم ہمارا ایونٹ ہوا، اس میں ہم لوگ بھی خود بھی شامل تھے، انہوں نے اپنی چیزوں کو بڑا کلیئر کیا، وہاں پہ مسجد، پارک اور ان کلب کا جب افتتاح ہوا، اور اس کے بعد وہاں پہ ہمارے جو کافی سینئر لوگ تھے، جس میں اسپیشلی ناصر بھائی ہیں، ناصر گوندل صاحب، انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ کوشش کریں جی یہ ریٹ جو ہے آپ نے تھوڑا زیادہ کیا ہے تو اس کے اوپر نظر ثانی کی جائے، تاکہ ہم جتنے بھی ہمارے کلائنٹ ہیں ان کو کچھ نہ کچھ ڈسکاؤنٹ ملنا چاہیے۔ تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے، سوسائٹی نے جو ایگزیکٹو بلاک کا ریٹ لانچ کیا تھا، وہ کیٹیگریز وہی ہیں جی، پرانی والی ہی، 5، 10 اور 1 کنال، تو اس نے ریٹ لانچ کیا تھا 27,50,000 روپیہ۔ اب جب میٹنگ ہوئی، جب طے ہوا، تو پھر مینجمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم کچھ ٹائم کے لیے، یعنی 1 مہینے کے اندر اندر جو بندہ اپنی بکنگ کرائے گا ایگزیکٹو بلاک میں، ان کو ہم 2 لاکھ روپے کا ڈسکاؤنٹ دیں گے۔ پلاٹ کی قیمت وہی ہے، 27,50 ہی ہے، لیکن اس مہینے کے اندر اندر کوئی بندہ اگر اپنی بکنگ کراتا ہے تو وہ 27,50 کی جگہ 25,50,000 دے گا۔ تو یہاں پہ بتاتا چلو جی 5 مرلہ کی جو ٹوٹل پرائس ہے وہ اس وقت 25,50,000 ہے۔ اس کی ڈاؤن پیمنٹ جو ہے 12.5% ہے، 3,15,000 روپیہ، اور اسی طرح کنفرمیشن جتنی وہ ہے وہ بھی 3,15,000 روپیہ، یعنی 6,30,000 روپیہ آپ دیں گے تو آپ کا 25% وہاں پہ جمع ہو جائے گا، باقی آپ نے 4 سال کی آسان اقساط میں دینا ہے۔ اسی طرح اگر 10 مرلے کا ہم ذکر کریں تو ٹوٹل ویلیو جو ہے وہ 53,50,000 روپے کی تھی، جس میں سوسائٹی نے 3.5 لاکھ روپے کا ڈسکاؤنٹ کیا ہے، 50 لاکھ کا ٹوٹل پلاٹ کیا ہے 10 مرلے کا۔ یہ اس کے ریٹ اس لیے ہائی ہیں کہ یہ گورنمنٹ سے منظور شدہ ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے، اس کے تمام این او سیز اداروں سے کلیئر ہیں۔ باقی ساری چیزوں سے انسان این او سی لے سکتا ہے، لیکن آر ڈی اے سے این او سی لینا سب سے مشکل ہوتا ہے، اور وہی مشکل کام انہوں نے کر لیا ہے۔ تو اس کی ڈاؤن پیمنٹ جناب ہے اس وقت 6,25,000 روپیہ ہے، اور کنفرمیشن بھی ہے وہ 6,25,000 ہے، یعنی یہ اب 12,50,000 روپیہ بنتا ہے، باقی آپ نے 4 سال کے آسان اقساط میں دینا ہے۔ اور اس کے بعد 1 کنال ہے۔ 1 کنال کا جو سوسائٹی نے ریٹ رکھا تھا وہ رکھا تھا 1,03,50,000 روپیہ، تو سوسائٹی نے 7.5 لاکھ روپے کا ڈسکاؤنٹ دیا ہے، جس میں آپ ابھی جو قیمت ہے 1 کنال کی وہ ہے 96 لاکھ روپیہ۔ تو اس کی جو ڈاؤن پیمنٹ پلس کنفرمیشن ہے وہ 24 لاکھ روپیہ بنتی ہے، یعنی 12 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ ہے اور 12 لاکھ کنفرمیشن ہے، اور باقی جو ہے آپ نے 4 سال کی آسان اقساط میں دینا ہے۔ ان کے فارم وغیرہ مارکیٹ میں آ چکے ہیں جی، بکنگ کے لیے اب کام شروع ہو گیا ہے۔ جو بندہ اس میں بکنگ کرانا چاہتا ہے وہ پے آرڈر بھی کر سکتا ہے، کیش بھی دے سکتا ہے، آن لائن بھی کر سکتا ہے۔ فارم ہمارے پاس موجود ہیں، ہمارے ساتھ جانا چاہے ہیڈ آفس میں ہمارے ساتھ بھی جا سکتا ہے، اور جا کر اپنی بکنگ اپنے سامنے بھی کرا سکتا ہے۔ یہ سوسائٹی کی پالیسی ہے، یہ سوسائٹی کے نیو ریٹس آ گئے ہیں، جو پرانے ریٹس ہیں اب ان میں بھی آہستہ آہستہ اوپر کی طرف وہ چیزیں بھی جانا شروع ہو گئی ہیں۔ یعنی پرانا ریٹ جو تھا وہ 20 لاکھ، 36 لاکھ یا 70 لاکھ روپیہ تھا۔ تو اس سلسلے میں میرے کسی دوست کو کوئی بھی انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے یا اپنی بکنگ کے حوالے سے ہمارے ساتھ رابطہ کرنا چاہے تو ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو ایک بہترین سروسز فراہم کی جائیں گی۔